अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं खुरम बट और आप देख रहे हैं बट गुमानिया चैनल। आज हमारे साथ सवाल जवाब में मौजूद हैं सीनियर साफ़ी राजा आतिफ साहब। उनसे कुछ सवाल पूछेंगे, जानेंगे। राज साहब, आपको बहुत खुश आमदीद एक मरतबा फिर बट गुमानिया चैनल में। आप ये बताइए कि वो कहते हैं जब कश्ती डूबने लगती है तो चूहे इधर उधर भागने लगते हैं। 6 अक्टूबर के बाद से सूरत हाल जो है वो वाज़े तौर पर तब्दील होने शुरू होती दिखाई दी हम सबको। और वो जो सेम पेज था वो सेम पेज ना रहा। बाज़ लोग कहते हैं उस पर सुर्ख स्याही से कांटा लग गया, बाज़ कहते हैं कि उस पर पुर्जे पुर्जे हो गए। तो अब इत्तेहादी फ़ोन नहीं उठा रहे, अपने जो पीटीआई के मेंबरान कौमी असम्बली हैं वो तितर बितर हो रहे हैं। वज़रा जो हैं वफाकी काबीना के वज़रा जो हैं वो एक दूसरे से काना फूसियाँ कर रहे हैं। तो क्या वाकई अपोजिशन तकड़ी हो गई है और वो अदम एतमाद करने जा रही है वज़ीर आज़म पर? और अगर करने जा रही है तो मुख्तलिफ़ ख़बरें हैं, आया वो पहले चेयरमैन सेनेट पर अदम एतमाद करेगी, टेस्टर लगाएगी कि आया इस्टेब्लिशमेंट जो है न्यूट्रल है या नहीं, या बैक वक्त ये भी खबर है कि पंजाब असम्बली, कौमी असम्बली और सेनेट में बैक वक्त अदम एतमाद किया जाएगा। सबसे पहले आप इस सवाल का जवाब दीजिए। जी, बहुत बहुत शुक्रिया खुरम भट्ट साहब। आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि अब तो कोई शक शुबे वाली बात रह नहीं गई कि हुकूमत का, इमरान खान साहब की हुकूमत का और इस्टेब्लिशमेंट का जो सेम पेज था वो अब सेम नहीं है। 6 अक्टूबर का तो एक मामला सामने से है, कुछ चीज़ें पहले से भी चल रही थी जो कि वक्त के साथ साथ आगे चल के सामने आएंगी। कुछ आ गई हैं, कुछ आगे चल के मज़ीद आ जाएंगी। अब जो आपने बात की है तहरीक अदम एतमाद वाली, पहले मुस्लिम लीग नून इस पर एग्री नहीं थी, लेकिन जब मुस्लिम लीग नून को ये यकीन दहानी करवाएगी, ये मशवरा दिया गया अपोजिशन के जो दीगर अपोजिशन के ग्रुप्स हैं उनकी तरफ से कि जी ठीक है, आप इस हुकूमत में शामिल ना हो, सिर्फ तहरीक अदम एतमाद में वोट दे दें, क्योंकि उनके बगैर तहरीक अदम एतमाद कामयाब नहीं हो सकती। सो उन्होंने ये कहा कि आप वोट दे दें। तो फिर जो भी अबूरी वज़ीर आज़म आएगा, ये याद रहे कि अबूरी में और निगरान में फ़र्क है। अबूरी वज़ीर आज़म जो आएगा वो असम्बलियाँ तोड़ देगा और फिर निगरान हुकूमत बन जाएगी और फिर नए इलेक्शन की तरफ जाएंगे, जो कि उनका मुतालबा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का। जहाँ तक बात है कि तहरीक एतमाद पहले कौन सी आएगी इस वक्त, बट साहब जो आप बात कर रहे हैं वफाक में और सेनेट में और सूबे में, अगर जो इस वक्त तक की जो अब तक हमें हिकमत अमली नज़र आ रही है, वो पहले चेयरमैन सेनेट के हवाले से तहरीक एतमाद पेश करेंगे एक टेस्टर के तौर पे कि क्या वाकई अब इस्टेब्लिशमेंट जो है वो न्यूट्रल हो चुकी है। अगर वहाँ से उनको कामयाबी मिलती है तो फिर उनको यकीन हो जाएगा कि इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो गई है। और फिर जो है वो बारी बारी यहाँ पे एक चीज़ ऐड कर लीजिए, स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के ख़िलाफ़ भी तहरीक अदम एतमाद लाई जा सकती है और उस्मान बुज़दार साहब के पास के वहाँ उनके ख़िलाफ़ भी लाई जा सकती है पंजाब में, और फिर आखिर में जो है वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ लाई जाएगी। लेकिन अगर चेयरमैन सेनेट के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाती है तो उसके नतीजे में एक पैनिक फैल जाएगा हुकूमत की सफ़ों में। इत्तेहादी पहले ही उनसे अलग हो जाएंगे और फिर अपनी पार्टी के जो लोग हैं वो जो मुख्तलिफ जिसे कहते हैं कि मुबैना तौर पर फ़ोन कॉल्स की वजह से या मुख्तलिफ इशारे पाकर वो इनके इर्द गिर्द जमा हुए थे, हम कह सकते हैं कि 50% से ज़ायद उनके अरकान कौमी असम्बली और तकरीबन 80% से ज़ायद जो काबीना है वो खान साहब की अपनी नहीं है। वो अब दीवार से, सियासी तौर पर दीवार से लग गए हैं। आवाम जो है वो इतनी तंग है इस्टेब्लिशमेंट से, उनकी अब बन नहीं पा रही। अपोजिशन वैसे ही शुरू से ज़ाहिर है उनके मुखालिफ थी। तो अब ये बताएं कि बिल्ली को भी दीवार से जब लगाया जाए तो पलट कर हमला आवर होती है। तो इमरान खान साहब के पास अब कौन से ऑप्शन है? आया वो ये तमाशा देखेंगे, अपने ऊपर अदम एतमाद होते हुए देखेंगे, या फिर वो असम्बलियाँ तहलील करना मुनासिब समझेंगे, रिज़ाइन करेंगे, असम्बलियाँ तहलील करेंगे, या उनके पास जो तीसरा ऑप्शन है जिसकी उन्होंने मिसाल भी दी थी हज़रत उमर के दौर की, हज़रत खालिद बिन वलीद के हवाले से, बम को लात मारने वाली जो ऑप्शन है, तो आया वो बम को लात भी मार सकते हैं? इन तीनों ऑप्शंस में से वो कौन सा ऑप्शन जो है वो आपके ख्याल में इख्तियार करेंगे? जी भट्ट साहब, जो आपने ऑप्शंस की बात कही वो बहुत ज़्यादा अहम है कि खान साहब के पास ऑप्शंस क्या हैं। ऑप्शंस में अगर हम बात करें, जिसे कहते हैं ना सीधी सीधी बात, तो खान साहब मुस्तफ़ी भी हो सकते हैं, खान साहब असम्बलियाँ भी तोड़ सकते हैं, और वो जो आप बात करें बम को लात मारने की वो भी कर सकते हैं। लेकिन मेरा ज़ाती तजिया जो है वो खान साहब के हवाले से शायद आम लोगों से थोड़ा मुख्तलिफ है। खान साहब उतने दिलेर है नहीं जितने कि वो पोज करते हैं या जितने उनके फॉलोअर उनको समझते हैं। खान साहब बेशक जितनी मर्जी तकरीरें करते रहे, हज़रत खालिद बिन वलीद की और हज़रत उमर की मिसालें देते रहे, लेकिन अगर कोई मौका आता है कोई काम करने का तो खान साहब शायद वो ना कर पाएँ। अगर वो ऐसा कर पाएंगे तो वो कम से कम मेरी तवक्को के बहुत ज़्यादा ख़िलाफ़ होगा। वो ये उनके पास जो 2-3 ऑप्शन हैं, एक ये जो आपने जिक्र किया इस्तीफ़े का, असम्बलियाँ तोड़ने का, बम को लात मारने वाला, उसके अलावा एक ऑप्शन है जिस पर वो इस वक्त पूरी तरह अमल पैरा है। वो ऑप्शन है मिन्नतों और तरलों का।
وہ اراکین قومی اسمبلی جن کے ساتھ خان صاحب ہاتھ نہیں ملاتے، ایک ہی دن میں انہوں نے 100 سے زائد اراکین قومی اسمبلی سے ملاقات کی ہے، ون آن ون۔ آپ پھر اندازہ کر لیں کہ اگر ہر رکن اسمبلی کو 5 منٹ بھی دیے جائیں تو انہوں نے کتنا ٹائم دیا، جبکہ شاید اتنا ٹائم انہوں نے اپنے پوری حکومت کے دوران بھی تمام ایم این اوز کو مجموعی طور پر بھی نہیں دیا گیا ہوگا۔ سو منتوں ترلوں والے کام سے تو اب کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے کام چلا لیا جائے، لیکن یہ سیاست ایک ایسا بے رحم کھیل ہے جہاں پر منتوں ترلوں سے کوئی اثر ہوتا نہیں ہے اور کوئی کام اس سے چلتا نہیں ہے۔ تو جس وقت یہ تحریک عدم اعتماد آئے گی اس کے بعد پھر دیکھنا پڑے گا کہ خان صاحب کون سا آپشن لیں گے، کہ وہ ریزائن کرتے ہیں، اسمبلیاں توڑتے ہیں، یا پھر وہ بم کو لات مارتے ہیں۔ تو بم کو لات مارنے والے آپشن کے لیے جتنی دلیری چاہیے شاید میری نظر میں وہ خان صاحب کے پاس نہیں ہے۔ ممکن ہے میں غلط ہوں اور خان صاحب میری توقع سے زیادہ دلیر ثابت ہوں، لیکن بہرحال باقی جو 2 آپشنز ہیں ان میں سے وہ کوئی بھی اڈاپٹ کر سکتے ہیں، اسمبلیاں بھی توڑ سکتے ہیں، ریزائن بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن پھر ہم زیادہ توقع اس بات کی کر سکتے ہیں کہ اگر چیئرمین سینٹ کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے، پنجاب میں عثمان بزدار سے فارغ ہو جاتے ہیں، تو پھر خان صاحب جو ہے وہ شاید خود ہی اسمبلیاں تحلیل کر دیں۔ اور یہ بھی ممکن ہے راج صاحب کہ یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہی ہو اور جو ڈسکشن ہو رہی ہے یہ سب ایک سکرپٹ کا حصہ ہو، ایسا کچھ بھی نہ ہو۔ لیکن ابھی میں ایک اہم بات کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ پچھلے دنوں آپ نے بھی ایک سٹوری بریک کی تھی، ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سے حکمران جو ہیں وہ حکمران بننے کے لیے یا اپنی حاکمیت کو بچانے کے لیے، چاہے وہ جتنی رعونت ہو ان کے اندر، لیکن وہ روحانیت کا بھی سہارا لینے کی کوشش کرتے ہیں، روحانی طریقوں کو اپناتے ہیں تاکہ ان کی حکومت بچی رہے اور وہ زیادہ عرصہ تک رول کر سکیں۔ تو آپ یہ بتائیے کہ عمران خان کے متعلق بھی ایسی بہت ساری باتیں جو ہیں مشہور ہیں کہ روحانیت، بعض لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ عمران خان کا ماننا ہے کہ روحانیت کی وجہ سے وہ اس وزارت عظمیٰ پر فائز ہوئے ہیں۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ جب سیاسی حالات اتنے برے ہوں اور اپوزیشن اتنی تکڑی ہو جائے، آپ کی اسٹیبلشمنٹ سے بن نہ پائے، معیشت بیٹھ جائے، تو پھر بھی آیا ایسے حکمران جس کو سیاسی ان پیچیدگیوں کا سامنا ہو تو کوئی روحانیت کام آ سکتی ہے ان کی حکومت کو بچانے کے لیے؟ جی آپ کی بات درست ہے۔ خان صاحب خاصے ہم جسے کہتے ہیں وہ اس کو کہتے ہیں روحانیت، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ روحانیات کی طرف کافی زیادہ متوجہ ہیں، لیکن روحانیات تو اور چیز ہوتی ہے، اور جو خان صاحب کے اطلاعات آ رہی ہیں وہ شاید اتنا زیادہ روحانیات سے میچ نہیں کرتے۔ رہی بات روحانیات پر یقین رکھنے کی، تو وہ صرف خان صاحب کو یہ الزام دینا درست نہیں ہے۔ ہماری تقریباً تمام بڑے سیاستدان روحانیات پر یقین رکھتے ہیں۔ آصف علی زرداری صاحب جب صدر تھے تو جناب بہت ساری خبریں سننے میں آتی تھی کہ جناب مارگلہ کی پہاڑیوں میں بندے بیٹھے چلا کرتے رہتے تھے، روزانہ صدقے کے بکرے ذبح کیے جاتے تھے۔ پھر محترمہ بے نظیر بھٹو جو تھیں وہ بابا دھنکا رپور میں جایا کرتی تھی، ان کے پاس حاضری دیا کرتی تھی۔ راجہ پرویز شرف صاحب تربیلا میں ایک بابا جی کے ساتھ پاس جایا کرتے تھے۔ اسی طرح نواز شریف صاحب جب احتساب عدالت میں پیش ہوا کرتے تھے تو ایک صاحب جو ہیں وہ بٹ صاحب ہیں، وہ مولوی صاحب، وہ باقاعدہ بیٹھ کے تسبیح پڑھا کرتے تھے ان کے ساتھ، جبکہ کمرہ عدالت میں ان کا کوئی کام بھی نہیں ہوتا تھا۔ لہٰذا کسی نہ کسی حد تک جو ہے وہ ہر بندے کا عقیدہ ہوتا ہے اور وہ اس پر عمل بھی کرتا ہے، لیکن خان صاحب شاید وہ حد جو ہے تھوڑی سی وہ کراس کر گئے ہیں۔ اور اگر یہ کہا جائے کہ ان کا بہت زیادہ بلیو اس بات پہ ہے کہ ان کی اقتدار میں ان کی جو ہے وہ ان کی زوجہ محترمہ، ان کی اہلیہ خاتون اول جو ہے پاکستان کی، ان کی تصوف کا، روحانیت کا بہت بڑا ہاتھ ہے، تو یہ بے جانا ہوگا۔ اب خان صاحب اس پہ بلیو کرتے ہوں گے، وہ یقیناً اس چیز میں حق بجانے میں، لیکن جو سیاست ہے وہ سیاست میں شاید یہ چیزیں آپ برکت کے لیے تو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس ٹوٹل سیاست ان چیزوں کے اوپر کھڑی نہیں رہ سکتی۔ جی بہت بہت شکریہ راج صاحب۔ انشاءاللہ اگلے سیشن میں، سوال و جواب کے اگلے سیشن میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ تو ناظرین، راج صاحب نے آپ کو معلومات فراہم کی کہ کیا ہونے جا رہا ہے، اپوزیشن کیا کرنے جا رہی ہے، وزیر اعظم کے پاس کیا کیا آپشن ہیں، روحانیت جو ہے اس کا سلسلہ جو ہے وہ اب کہاں تھمے گا اور کیا ہوگا۔ لیکن ممکن یہ ہے، میں نے پہلے بھی کہا، یہ ممکن ہے کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں اسکرپٹ کا حصہ ہوں، جیسا ہوتا دکھائی دے رہا ہے ویسا نہ ہو۔ لیکن سب سے اہم بات ہے ناظرین کہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے، اس ملک کے لیے بہتر ہو، کیونکہ عوام جو ہے وہ بہت پریشان حال ہے، مہنگائی کا طوفان ہے، بجلی گیس مہنگی، اب تو 3 وقت ملے گی گیس، یہ بھی کہہ دیے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے۔ معیشت جو ہے وہ تہس نہس ہو چکی ہے، ہر ادارے کا بیڑا غرق ہو رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی اس ملک پہ رحم کرے۔ انہی دعاؤں کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ انشاءاللہ
اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. خرم بٹ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.